इधर भाई बना दो हमारा तनो तनो इधर तनो रात की इधर समीर इधर भाई को फोटो चाहिए नाम तो छोड़ उन्होंने घर कितने میں تیرے قربان محمد میں تیرے قربان کہیں مزمل کہیں مدثر یا روح القرآن میں تیرے قربان محمد میں تیرے عرش پری سے فرش زمین محمد السلام صاحب صدر معزز استاد اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں ہمارے اسکول کی روایت رہی ہے کہ ساریوں اور دوستوں کو اپنے لیے تمناؤں کے ساتھ الوداع کہہ رہے ہیں۔ خدا کرے ہمارے یہ ساتھی اپنے ہونے والے ہر امتحان میں کامیاب کامیاب اور ترقی کے مسائل طے کرتے چلے جائیں۔ اگرچہ ہمیں آپ کے بچھڑنے کا دکھ ہے لیکن یہ تو حضرت ہے عہدہ ہے امتحان ہے اسے جانا بھی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے استاد کرام اور اپنے والدین کی عزت و احترام کے کر کے دنیا اور آخرت کی نیک نامی حاصل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی اور ناصر و السلام۔ آپ کا دوست اللہ آج آپ کو معلوم ہے کہ روایت کے مطابق ہماری جماعت جہاں ہمیں ان سے بچھڑنے کا دکھ ہے ادھر خوشی بھی ہے کہ ہم نے ان کو ایک خاص مرحلے کا اختیار کر دیا ہے اور یہ اگلے مرحلے میں داخل ہونے کے لیے وہ تو کہیں ہے اور مگر دل کے آس پاس ملتی ہے کوئی شہر دوبارہ یہ بچے جو ہیں یہ ہمیں بڑے عزیز تھے، بڑے پیارے بچے تھے، بڑے واسطے بچے تھے اور ان سے اور ان کو ہم سے شاید بہت ہی پیار۔ ان کے جانے سے جو خراب جو کمی ہو رہی ہے میں سچی بات کہہ رہا ہوں کہ میں محسوس تو ایسے موقع جو ہوتے ہیں ان پہ کی ہوئی باتیں بہت دیر تک یاد رہتی ہیں کیونکہ یہ لمحے جو ہوتے ہیں بڑے یادگار۔ تو سر سید احمد خان علی گڑھ یونیورسٹی میں پہلا جو کنوکیشن ہوا اس میں طلباء سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ اگر تم علم و ہنر حاصل کرنے کے بعد اتنی قابل ہو جاؤ اتنی قابل ہو جاؤ کہ اپنے ایک ہاتھ پہ زمین اور دوسرے ہاتھ پہ چاند اٹھا لیکن تمہارے سروں پر اسلام کا تاج نہ رہا تو ہمارے لیے بس بیکار رہا۔ ہم لوگ جو حضور علیہ السلام سے محبت کے بڑے دعوے کرتے اور عید میلاد النبی بھی بڑی جوش خروش سے منایا جاتا ہے، لیکن ہماری زندگیوں میں حضور علیہ السلام کی کردار اور سیرت کا کوئی شائبہ نہیں بدلا۔ جب حضور علیہ السلام کو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ اپنے نبوت کا اعلان بسر عام کیجیے تو آپ انہیں صفا پہ تشریف لے گئے اور وہاں سے انہوں نے لوگوں کو پکارا۔
आपने मुझे बताया कि अगर मैं कहूं कि पहाड़ की दूसरी तरफ से एक लश्कर जरा मक्के पर हमला करने के लिए आया है तो क्या तुम यकीन कर तो तमाम पुकार उठे कि बिल्कुल कर लेंगे क्योंकि आप हमेशा से सादिक और अमीन। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत की तस्दीक के लिए हज़रत मूसा और ईसा की तरह कोई भरोसा नहीं सिर्फ अपने किरदार अपनी किरदार का भरोसा तो हम हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं। हमें भी हुजूर की सीरत और किरदार की कुछ न कुछ झलक जरूर लगानी चाहिए। तो मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको भी और हमें भी अच्छा मुसलमान हजरत अली का कौल कि जिसने मुझे एक दर्स सिखाया उसने मुझे अपना गुलाम और हम असादा कराम को आपको एक लफ्ज़ी तो बात ही नहीं है आपको तो किताबें पढ़ाते हैं कई किताबें वो सी खत्म कराते हैं। इस सिकंदर आजम की एक बात है उसका एक कौल है कि मेरा बाप मुझे आसमानों से जमीन पर ले आया लेकिन मेरे उस्ताद ने मुझे जमीन से आसमान पर उसके बाद हजरत अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि हजरत अल्लामा इकबाल को जब अंग्रेजों सर का खिताब देना चाहा तो उन्होंने ये शर्त की कि मेरे बचपन का उस्ताद उन्होंने ही जिसने उन्हें बचपन में अरबी और फारसी पढ़ाई उसको भी शम्सुल कुर्बा का खिताब दिया जाए तो मैं सर का खिताब कबूल करूंगा और नहीं करूंगा। अंग्रेजों को मजबूरन ऐसा करना पड़ा फिर हजरत अल्लामा इकबाल ने सर का खिताब करा। तो मुझे उम्मीद है कि आप सादा के मकाम मर्तबा आगे इंसान को कभी नहीं बताएंगे और बेशक सादा का इकराम उसके बाद हम सादा का यकीन करें आपके लिए हमेशा दुआ को रहते हैं क्योंकि हमारी रोजियां नौकरियां बच्चों के साथ ही वापस आप हैं तो हमारी रोजियां हैं नौकरियां। उसके बाद ये जो है ना अभी आप दे रहे हैं मैट्रिक का जिसमें इम्तिहान इंशाल्लाह आप बहुत आगे जाएंगे। बारहवीं का इम्तिहान इल्म की बात करो कि इल्म कितनी वसी है। जब बारहवीं का आप इम्तिहान करेंगे पास बारहवीं के इम्तिहान को इंट्रेंस एग्जामिनेशन भी कहते हैं। इंट्रेंस का मतलब है दाखिला यानी जब आप बारहवीं का इम्तिहान पास कर लेंगे तो अभी आप इल्म के मैदान में दाखिल होंगे पढ़ाई बाद में। तो इस तरह से आपने अभी अपने दिल में ये जज्बा रखना है शौक रखना है कि मैंने आगे पढ़ना है। बाकी पढ़ने के लिए इल्म हासिल करने के लिए आप यकीन करें अमीरी गरीबी कोई बात है ही नहीं सिर्फ आप में जज्बा लगन और आगे आप बढ़ने की एक कोशिश होनी चाहिए। बाकी मादी वसाइल वो अल्लाह ताला खुद ब खुद मुहैया कर। आखिर में मैं दुआ करूंगा इस शेर के साथ कि हया नहीं है जमाने की आंख में बाकी खुदा करे तेरी जवानी रहे तेरा। दुआ कौन दुआ तो साहबों से सीखी दुआ नजर नहीं आए तो वाले तुझे
اپنے دل کے گہرا نال شکر ادا کرنا بشیر صاحب خاص طور پر نے سب کمسٹری میں ہیلپ کی تھی ٹھیک ہے نا اصل چیزا ہی سیرے دا حق دا خدا مجھے بہت مہربانی ہے کہ انہیں سب کو ہے اس سیرے کو استاد ہے خدا بندہ اشرف صاحب دا دل دے گہرا نال شکر ادا کرنا ہیڈ ماسٹر کہیں نہیں پڑھے رہندا لیکن انہیں سارے واسطے ٹائم اساں انہیں واسطے پورا جکھڑ بے رخیاں دے ہر پاسے روک ڈٹھا توہے مارنا چاہ کے مخلص پندہ کنڈی جردی چوک تے ڈٹھا سکنال پہاڑ دی چوٹی تو کلا صبر دٹھوک تے نمو الفت خدمو جل سگیا ستتیر دنوں ڈٹھا کالا کامایا روش بلاد چنی دھوپوی چھاں مرزا بادشاہ رکھے پیا یہ کہ میں نے دیکھو تاری پول
चुप करके तुरिया सुरिया लग जिगर ते छुरिया एक वफादार दी अज कहानी सुनो यद तो वखरा बना सुनो खुश्क अखियों चो कदड़ चमेली डंके दी चंदे जीवे नायक इबरत नाथ चमेली एक प्यारे दो में पुत्रों दल सब पे नसीब विच कदर के खरीदारी कदे उस तो खरीदारी आप मिट्टी तस्वीर के निभे बंदा बादशाह संतर विच कदी दूर आबादियों वसना अखी पत्थरा जाना कदी वाग बदल दे वसना मंसूर जहन्नम जी दे बंदियां दे प्यार च फसना सुख हयाती सजना छोड़े ज़ालिम छोड़े उस दिल हला छोड़े नहीं बिसरदा मैं जितनी भी कोशिश करा नहीं बिसरदा मैं जितनी भी कोशिश करा आप मन तो मैं उस एसी दी रोक करेगा बड़ा बोला ना करा दे गले गले जी वाला चाव शाम ने पे मैं बंजो फाइस की चले कौन जाना है शादा पूरे के लिए हां मैं पैदल के हम लोग जाने में साया मुझे रास्ता
मैं यार जर्दी चौक ते डठा सिकनाल पहाड़ दी चोटी तू किला सबर दा ठोक ते डठा निम्मो कोई फट खुद जल सगया सीधा तीर दी मोर ते डठा होश भुला दितनी लगे दो पीछा तकलीफा अंदर चुन सटे लग मरजा बुरियां गईयां गले वक्त च संगता वक्त दिया चुप करके टुरियां के गलफत इन वसियन अखी हो बेसुरियां गईयां साब कण तके छुरियां अज कहानी सुनो जग तो खुश्क अखियां चो कहानी सुनो कहानी फर्क उससे मेरी एक मिनट जी बंदा बंदा चाबी नहीं नाम चल रहा रखना पड़ेगा जो महीना बनाओ सिर कर नहीं तार वैसा ना देखती रखी जिगर दलहु चोट जीवे कंडे उस दे आरामा तू दरिया मिट्टी के निभई दरिया जिगर कट के पिया छोड़े जिगर के पिया छोड़े मैं बशर दे रूप विच अजदा देखे बंदा बंदा बदल निमशा थोड़ा जाए रे ओए बिलाल शाह रे ओए बिलाल शाह रे थोड़ा जा तो मैं उसे न भुला